नौशकी में दालबंदीन रोड पर सिक्योरिटी फोर्सेस की बस के करीब धमाका, 5 अफराद जाम भाग, 10 से ज्यादा जख्मी। लाशों और जख्मियों को नौशकी अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के नौशकी दालबंदीन शाहराह पर धमाके की मजम्मत। जाम भाग अफराद के अहले खाना से दिली हमदर्दी और इजहार ताज़ियत। मोहसिन नकवी ने कहा, मासूम लोगों को निशाना बनाना सफाकियत की इंतहा है। मुल्क दुश्मन वतन अजीज में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की घिनौनी साजिश कर रहा है। इंसानी स्मगलर उस्मान जज्जा की गिरफ्तारी काबिल तहसीन है। उस्मान जज्जा गैंग यूनान कश्ती हादसे में पाकिस्तानियों की अमवात का जिम्मेदार है। काले धंधे में मुलविस अफराद ने पाकिस्तान के तशख्खुस को ठेस पहुंचाने की कोशिश की। चंद माह में इंसानी स्मगलिंग के हवाले से बुरी खबरें आईं। ऐसे अनासर को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए इदारे अपनी कार्रवाइयां मजीद तेज करें। इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई करने वाले अफसरान ने मुल्क को इज्जत बख्शी। कौम इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई में इदारों के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की FIA और IB के अफसरान और एहलकारों से गुफ्तगू। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस जज्जा गैंग की गिरफ्तारी पर अफसरान और एहलकारों की पजीराई। वज़ीर आज़म ने बेहतरीन कारकर्दगी पर अफसरान और एहलकारों को 10-10 लाख रुपए के इनामी चेक और शील्डें दी। खैबर पख्तनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्दों के हमले, 3 सिक्योरिटी एहलकार शहीद। पेशावर में पुलिस चौकी पख्तदी में मुसल्लह अफराद का हमला, एहलकार शहीद। पुलिस की भरपूर जवाबी कार्रवाई पर दहशतगर्द फरार। थाना खजाना पर हमले में कांस्टेबल जख्मी। टांक में पुलिस चौकी नुसरान पर दहशतगर्दों का हमला, 2 पुलिस एहलकार जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। दहशतगर्दों ने चेक पोस्ट पर रॉकेटों से हमला किया। करक में मुसल्लह अफराद ने 3 मकामात पर हमले किए। करक के 2 थानों पर हमलों को नाकाम बना दिया गया। ईसक खुमारी में गैस के दफ्तर पर हमले में सिक्योरिटी एहलकार शहीद। पुलिस की भरपूर जवाबी कार्रवाई पर एक हमलावर मारा गया, मखवी एहलकार बाजियाब। पेशावर के इलाके उड़मड़ में मदरसे के बाहर धमाका, मुफ्ती मुनीर शाकिर जाम भाग, 3 अफराद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। पुलिस हुकाम के मुताबिक धमाके में 600 ग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल हुआ। धमाका खेज मवाद मस्जिद के छोटे गेट के सामने नस्ब था। मुफ्ती मुनीर शाकिर जैसे ही इस गेट से मस्जिद में दाखिल हुए, धमाका हो गया। बलूचिस्तान के जिला किच्छी के इलाके मुश्काफ में रेलवे ट्रैक और अतराफ के इलाके क्लियर करार। मुतासरा ट्रैक की मरम्मत का काम आज से शुरू होगा। ट्रैक की मरम्मत के लिए सिब्बी और मत से रेलवे ट्रेन रवाना। दहशतगर्दों के हमले में जाफर एक्सप्रेस के इंजन समेत 5 बोगियों को नुकसान पहुंचा। 382 फुट ट्रैक की मरम्मत में 8 से 10 घंटे लगेंगे। कोयटा से चमन के लिए ट्रेन सर्विस बहाल। पैसेंजर ट्रेन 4 रोज मअतल रहने के बाद आज रवाना होगी। कोयटा से दीगर सूबों के लिए ट्रेन सर्विस बदस्तूर मअतल। 11 मार्च को जाफर एक्सप्रेस पर होने वाले हमले के बाद से ट्रेन सर्विस मअतल है। नून लीग के सदर नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। तारीखी विरसे की बहाली और महफूज करने के लिए लाहौर अथॉरिटी फॉर हेरिटेज रिवाइवल कायम। नवाज शरीफ स्टेयरिंग कमेटी के पैटर्न इन चीफ होंगे। लाहौर के तारीखी मकामात से तजावुज़ात की निशानदेही और पर हटाने पर इत्तफाक। नवाज शरीफ के तजावुज़ात के मुतासरीन को कारोबार के लिए मुतबादल जगह और मुआवजा अदा करने की हिदायत। कहा, पुराना लाहौर बहुत खूबसूरत है, असल हालत में बहाल किया जाना ज़रूरी है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, क़दीम लाहौर की बहाली पर काम कर रहे हैं। चंद साल में शहर की अच्छी शक्ल नजर आएगी। हवेली कहूटा आज़ाद कश्मीर में मुसाफिर कोच खाई में गिर गई। हादसे में 5 मुसाफिर जाम भाग, 4 जख्मी। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसे का शिकार होने वाली कोच कहूटा से रावलपिंडी जा रही थी। टीम बदली, कप्तान बदला, कारकर्दगी ना बदली। कौमी टीम की न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले T20 में बदतरीन परफॉर्मेंस। बैटिंग चली न बॉलिंग। न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को पहले T20 में एकतरफा मुकाबले में 9 विकेटों से शिकस्त दे दी।
پاکستانی بیٹرز کا فلاپ شو، پوری ٹیم کیویز کے سامنے 91 رنز پر ڈھیر ہو گئی، 8 کھلاڑی ڈبل فگرز میں داخل نہ ہو سکے، اوپنر محمد حارث اور حسن نواز بغیر کوئی رن بنائے آؤٹ ہو گئے، نائب کپتان شاداب خان 3 رنز بنا کر چلتے بنے، سلمان آغا 18، جہانداد خان 17 اور عبدالصمد نے 7 رنز بنائے، خوشدل شاہ نے 32 رنز کی اننگز کھیلی، نیوزی لینڈ کی جانب سے جیکب ڈیفی نے 4 اور کائل جیمیسن نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، نیوزی لینڈ نے 92 رنز کا ہدف 11ویں اوور میں پورا کر دیا، ٹیم سیفرڈ 44 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ اور پاکستان نے آئی ٹی ایف ٹینس ماسٹرز ورلڈ چیمپئن شپ میں پہلی بار کانسے کا تمغہ جیت لیا، اعظام الحق کی قیادت میں پاکستانی ٹیم نے جرمنی کو 2-1 سے شکست دی، پہلے سنگل میں اعظام ریٹائر ہوئے، دوسرے سنگل میں عقیل خان نے کامیابی حاصل کی، فیصلہ کن ڈبلز میں اعظام الحق اور عقیل خان کی جوڑی نے میدان مار کر پاکستان کو فتح دلائی۔ کو بگاڑنے کی اجازت نہیں۔ امریکہ کے یمن کے دارالحکومت صنعا پر حملے یمنی حوثیوں کے ٹھکانوں کو تباہ کر دیا، حملے میں ریڈار، فضائی دفاع اور میزائل سسٹم کو نشانہ بنایا گیا، امریکی صدر کا کہنا ہے کہ حوثیوں کا وقت ختم ہو چکا، حوثیوں نے حملے بند نہ کیے تو حالات سنگین ہوں گے، ایران کو فوری طور پر حوثیوں کی حمایت ختم کرنی چاہیے، حملے بند نہ ہوئے تو امریکہ ایران کو جواب دہ ٹھہرائے گا، ڈونلڈ ٹرمپ کی وارننگ، یمنی حوثیوں کا امریکی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کا اعلان۔ روس یوکرین جنگ بندی پر عالمی رہنماؤں کی آن لائن میٹنگ، یورپ، آسٹریلیا، کینیڈا اور نیوزی لینڈ سمیت دیگر عالمی رہنماؤں کی شرکت، کیئر سٹارمر نے خطاب میں کہا پیوٹن یوکرین پر وحشیانہ حملے روکے اور جنگ بندی کرے، امن معاہدے کے لیے روس پر دباؤ برقرار رکھنا ہوگا۔ اسرائیل کی غزہ جنگ بندی معاہدے کی مسلسل خلاف ورزیاں سے ہونے فورسز کا ڈرون حملہ، صحافی سمیت 9 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، اسرائیلی بحریہ کی غزہ کے ساحل پر بمباری، 1 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، شہداء کی مجموعی تعداد 48,524 ہو گئی، 1,11,955 افراد زخمی ہو چکے، حماس کے اسرائیلی وزیراعظم پر کڑی تنقید، کہا نیتن یاہو جنگ بندی کے کامیاب دفاع سے خوفزدہ ہیں، غزہ پٹی کے محاصرے سے رہائشی اور اسرائیلی قیدی بھوک سے مر رہے ہیں، اقوام متحدہ کی مقبوضہ مغربی کنارے میں تشدد میں اضافے کی مذمت۔ فلسطینیوں پر اسرائیلی بربریت کے خلاف برطانیہ میں مظاہرہ، دارالحکومت لندن میں مظاہرین کا غزہ میں جنگ بندی کے لیے مارچ، شہریوں کی فلسطینی جھنڈے لے کر احتجاج میں شرکت، اسرائیل کو جنگی ہتھیاروں کی فراہمی بند کی جائے، مظاہرین کا مطالبہ۔ افغانستان کے وزیر داخلہ سراج الدین حقانی عہدے سے مستعفی، افغان طالبان کے سربراہ ہیبت اللہ اخوندزادہ نے استعفیٰ منظور کر دیا، سراج الدین حقانی کے وزارت کی ذمہ داریوں سے طویل غیر حاضری بھی استعفے کی وجہ ہے، حقانی نیٹ ورک اور طالبان قیادت کے درمیان خواتین کے حقوق کے معاملے میں بھی اختلافات ہیں۔ امریکی ریاست کینساس میں طوفان میں تباہی مچا دی، مختلف حادثات میں ہلاک افراد کی تعداد 26 ہو گئی، متعدد زخمی، طوفان کی شدت سے سینکڑوں گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی، محکمہ موسمیات نے مختلف ریاستوں میں شدید طوفان کی پیش گوئی کر دی۔